बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्बास शबीर। नवाज़ शरीफ की वतन वापसी का मामला एक अहम मामला है। आप जहां भी जाते हैं, हम जिस भी सर्कल के अंदर घूमते फिरते हैं, लोगों से मेल मुलाकात करते हैं, एक ही सवाल है कि क्या मियां नवाज़ शरीफ वापस आएंगे? क्या मियां नवाज़ शरीफ के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड तैयार है? मियां नवाज़ शरीफ के मामलात ठीक हो चुके हैं? ये जो मियां नवाज़ शरीफ की वापसी की तारीख़ें हैं, इस्तकबाल की बातें हैं, क्या ये दुरुस्त हैं? ये सवाल लोग हमसे करते हैं और साथ साथ ये भी पूछते हैं कि क्या मियां नवाज़ शरीफ अब तंदुरुस्त हो चुके हैं? अब मियां नवाज़ शरीफ को लंदन में किसी इलाज की ज़रूरत नहीं है? क्या अब वो बीमार नहीं होंगे? अगर वो वज़ीर आज़म बन जाते हैं तो क्या वो तंदुरुस्ती से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे सकते हैं? ये अहम सवालात हैं जो लोग हमारे से करते हैं। हम जब फील्ड में निकलते हैं, लोगों से मुलाकात करते हैं, तो हमारा सबसे अहम जवाब ये होता है कि क्या मियां नवाज़ शरीफ, जब वो पूछते हैं कि वापस आएंगे, तो हम कहते हैं कि अभी हमें यकीन नहीं है और मुश्किल लग रहा है कि मियां नवाज़ शरीफ वापस आएँ। इसकी क्या वजह है इस जवाब की कि मियां नवाज़ शरीफ, मैंने कुछ दिन पहले एक ट्वीट किया था और उसमें मैंने कहा था कि जब ये मियां नवाज़ शरीफ की वापसी की तारीख़ों की बात हो रही थी, तो मैंने कहा था कि जब तक मियां नवाज़ शरीफ जहाज़ में नहीं बैठ जाते, बोर्डिंग कार्ड नहीं ले लेते और ये अनाउंसमेंट नहीं हो जाती जहाज़ में कि ये जहाज़ पाकिस्तान की तरफ रवां दवां है, उस वक्त तक मैं यकीन नहीं कर सकता। और वो बोर्डिंग कार्ड जब मीडिया पर मंजर आम पर आएगा, टीवी चैनल्स की ज़ीनत बनेगा, सोशल मीडिया की ज़ीनत बनेगा, फिर मुझे यकीन आएगा कि वाकई मियां नवाज़ शरीफ वतन वापस आ रहे हैं, क्योंकि उनको इस कौम के लोगों का बहुत एहसास है। ये मैं जवाब देता हूँ कि फिर जब मेरे से पूछते हैं कि क्या मियां नवाज़ शरीफ तंदुरुस्त हो चुके हैं, सेहतयाब हैं, तो मैं कहता हूँ कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जो मियां साहब की वहाँ पर हमें एक्टिविटीज़ नज़र आती हैं, जिस तरह वो हाइड पार्क जाते हैं, कॉफ़ी शॉप्स में बैठते हैं, डिनर करते हैं, वहाँ पर जो मेल मुलाकातें कर रहे हैं, इससे तो मुझे नज़र आ रहा है कि मियां नवाज़ शरीफ तंदुरुस्त हैं। और जब वो पाकिस्तान आएंगे, जैसा कि ख्वाब उन्होंने देखा है कि वो मुल्क के दोबारा से वज़ीर आज़म बनेंगे, शायद ये ख्वाब पूरा हो या ना हो, या किसकी मदद से पूरा हो, अभी ये कुछ कहना कबल अज़ वक्त है। दूसरा अहम सवाल ये किया जाता है लोगों की तरफ से कि मियां नवाज़ शरीफ के लिए जो इस्तकबाल की तैयारियां हो रही हैं, ये क्या क्राउड पुलर हैं? लोग अपने घरों से निकल आएंगे, अपने बच्चों समेत निकल आएंगे, मोटरसाइकिलों पे, गाड़ियों पे मियां नवाज़ शरीफ का दीदार करने के लिए क्या ये लोग निकलेंगे? तो मेरा ये जवाब होता है कि जो पब्लिक ओपिनियन है, जो पॉपुलैरिटी है मियां नवाज़ शरीफ की, उसमें मुझे नज़र नहीं आता कहीं से भी कि मियां नवाज़ शरीफ का कोई तारीख़ी इस्तकबाल होगा, या पाकिस्तान की कौम मियां नवाज़ शरीफ का इंतज़ार कर रही है कि मियां साहब लंदन से आ रहे हैं, मियां साहब लंदन से आ रहे हैं और उनका इस्तकबाल करना है हमने। तो ऐसी चीज़ मुझे नज़र नहीं आती। काफ़ी कोशिशें हो रही हैं कि उनके इस्तकबाल को एक तारीख़ी इस्तकबाल बनाया जाए। मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि लाखों लोग जब मियां नवाज़ शरीफ पाकिस्तान आएंगे तो लाखों लोग उनका इस्तकबाल करेंगे। लाहौर से जो मुस्लिम लीग नून के कुछ लोग हैं, वो बताते हैं कि इस बार नए तर्ज का इस्तकबाल होगा। वो नया तर्ज क्या होगा? टोपियाँ होंगी, मफलर होंगे, जिन पर मियां नवाज़ शरीफ साहब की तस्वीर लगी होगी, क्योंकि मियां नवाज़ शरीफ साहब बहुत बड़ा काम करके लंदन से पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। तो मेरा यही जवाब होता है कि जो इस वक्त इस्तकबाल की तैयारियां हो रही हैं, सोशल मीडिया के ऊपर मैं मुख्तलिफ़ पोस्ट देख रहा हूं जिसमें जलसों के लिए पैनाफ्लेक्स बनाए गए हैं मियां नवाज़ शरीफ के इस्तकबाल के लिए मुख्तलिफ़ हलकों में। तो ये अभी सारी बातें कबल अज़ वक्त हैं। फिर एक बार कहता हूँ कि जब तक मुझे यकीन नहीं होगा, जब तक टीवी की ज़ीनत उनका बोर्डिंग कार्ड नहीं बनेगा, जब तक ये टिकर्स टीवी पर नहीं चल जाते कि मियां नवाज़ शरीफ पाकिस्तान पहुंचने वाले हैं, तो मैं यकीन नहीं कर सकता कि वाकई मियां साहब पाकिस्तान आएंगे या नहीं आएंगे। क्योंकि पिछले 16 माह में जब शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, तो बहुत आसान काम था मियां नवाज़ शरीफ के लिए पाकिस्तान आना, इस्तकबाल करवाना अपना, जो हमेशा से वो करवाते हैं, क्योंकि पब्लिक ओपिनियन उनके ख़िलाफ़ है मुस्लिम लीग नून के। इस वक्त जो पॉपुलैरिटी है, जो आवाम है, वो इनको नहीं देखना चाहती, ना इनके जलसे अटेंड करना चाहती है, ना इनका इस्तकबाल करना चाहती है। हाँ, वो लोग ज़रूर इनका इस्तकबाल करेंगे जो मुस्लिम लीग नून के बड़े आगे के फ्रंट लाइन के वर्कर्स हैं, जिनका इनके साथ कहीं ना कहीं कनेक्शन रहता है, या उस स्कीम के तहत लोग मियां नवाज़ शरीफ का इस्तकबाल करने आएंगे, जिसका ऐलान किया गया है कि मोटरसाइकिल्स मिलेंगी, मराहत मिलेंगी। हमेशा से हमने जो इनके जलसे देखे हैं, उसमें बिरयानी की देगें या कोई ऐसी
پرکشش چیز یہ اپنے ووٹرز کے سامنے رکھتے ہیں، جس سے نہ صرف مسلم لیگ نون کے ووٹرز اور باقی جو لوگ ہوتے ہیں وہ بھی اس چیز کو لینے کے لیے، کھانے کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے جلسوں میں پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ اس قسم کا ان کا کراؤڈ ہے، یہ کیونکہ کراؤڈ پولر کبھی بھی نہیں رہے۔ انتخابی جلسے تو عمران خان کے آپ نے دیکھے ہوں گے، جس میں عمران خان کو کبھی کسی چیز کی فکر ہی نہیں ہوتی تھی کہ کتنی لوگوں نے آنا ہے، کتنی عوام نے آنا ہے۔ جب بھی عمران خان جلسوں میں پہنچتے تھے تو وہاں پر جو کراؤڈ ہوتا تھا وہ صبح سے لے کر شام تک عمران خان کا انتظار کر رہا ہوتا تھا۔ تو اس لیے عمران خان محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ کے بعد ایک کراؤڈ پولر ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا سیاستدان نہیں جو کراؤڈ پل کر سکے۔ شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی، ان کے لیے بہت اچھا موقع تھا وطن واپس آنے کا، لیکن یہ وطن واپس نہیں آئے۔ بہت سی تاریخیں دیں، کوئی درجنوں تاریخیں، کبھی اپریل کے میں آ رہے ہیں، کبھی مئی میں آ رہے ہیں، کبھی جولائی میں آ رہے ہیں، اکتوبر میں آ رہے ہیں، لیکن یہ تاریخیں ہی تاریخیں تاریخیں تاریخیں، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی تک کوئی شیڈیول فائنل نہیں کیا گیا، یہ بس اعلان کیا گیا ہے کہ میاں نواز شریف اکتوبر میں واپس آئیں گے۔ لیکن جو سیاسی حلقے ہیں، جو پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے ساتھ کہ جو سینئر قیادت ہے، ان سے جب ہماری بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب اس وقت نہیں آئے تو میاں صاحب اب بھی نہیں آئیں گے۔ تو اس لیے میں یہ بڑی شورٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میاں نواز شریف کی واپسی کا ابھی تک کوئی ایسا امکان نہیں ہے۔ دوسری اہم بات، کل آپ نے پاکستان اور نیدرلینڈ کا کرکٹ کا میچ دیکھا ہوگا۔ آپ کو اس میں کوئی میں تصاویر بھی دکھاؤں گا کہ میچ ہو یا کوئی بھی جگہ ہو، عمران خان کا ذکر ضرور آتا ہے۔ جو کمنٹیٹر جب کرکٹ ریکارڈ کی بات کرتے تھے، ورلڈ کپ ریکارڈ کی بات کرتے تھے، تو اس میں عمران خان کا ذکر آتا تھا، ساتھ عمران خان صاحب کی تصویر ٹی وی پر کرکٹ دور کی چلائی جاتی تھی۔ تو اس لیے بڑا مشکل ہے کہ عمران خان کے نام کو روک دیا جائے، کیونکہ اگر آپ سیاست میں عمران خان کا نام نہیں لیں گے تو کرکٹ کے میدانوں میں عمران خان کا چرچا رہے گا۔ معاف کیجیے گا، بالکل چرچا رہے گا عمران خان کا، کیونکہ پاکستان بلکہ کرکٹ کی تاریخ کے جو سب سے بڑے بڑے ریکارڈ ہیں وہ یا تو عمران خان کی کپتانی میں بنے ہیں یا عمران خان نے وہ ریکارڈ خود بنائے ہیں۔ اس لیے جب بھی کرکٹ کی بات ہوتی ہے، جب بھی کمنٹیٹرز کرکٹ پہ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں لائیو میچ میں، تو جب ریکارڈز، پروفائلز اور جو ہسٹری چل رہی ہوتی ہے اس میں عمران خان کا نام آٹومیٹکلی آ جاتا ہے، اور وہ چونکہ وہ ساری چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں تو اس لیے جو کمنٹیٹرز، انٹرنیشنل کمنٹیٹرز ہیں، وہ بھی عمران خان کے کرکٹ دور کی بڑی تعریف کرتے ہیں اور اس پر کمنٹ کرتے ہیں۔ تو اس لیے عمران خان کا نام آپ بے شک سیاسی میدان سے ختم کر دیں، لیکن کرکٹ کے میدانوں سے ایک لیجنڈ کے طور پر عمران خان ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں۔ صداقت عباسی صاحب خیر خیریت سے گھر پہنچ گئے ہیں۔ ان کی ایک ویڈیو بھی آئی تھی جب وہ گھر پہنچے، وہ اپنی والدہ کے ساتھ لپٹ کر رو رہے تھے، اپنے فیملی کے ساتھ لپٹ کر رو رہے تھے۔ بہت اچھی بات ہے، اللہ ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ لیکن یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ابھی اس طرح کی پریس کانفرنسز کا سلسلہ یا اس طرح کے انٹرویوز کا سلسلہ آپ کو مستقبل میں بھی نظر آئے گا۔ صداقت عباسی صاحب کا انٹرویو ڈان ٹی وی نے کیا تھا، لیکن وہ انٹرویو ابھی تک آن ایئر نہیں ہوا، کسی ایڈیٹوریل پالیسی کی وجہ سے وہ انٹرویو رکا ہوا ہے۔ لیکن عمران خان کے حوالے سے سنگین اور چیزیں جو ہیں وہ جو بتایا جا رہا ہے کہ کسی انٹرویو کی صورت میں، کسی پریس کانفرنس کی صورت میں آئندہ کچھ دنوں میں سامنے آنے والی ہیں، کیونکہ ابھی بھی تحریک انصاف کے جو اہم لوگ ہیں، جو عمران خان کے قریبی ساتھی سمجھے جاتے تھے، وہ ابھی بھی جیلوں میں ہیں اور ان کو پروڈیوس کرنا ہے کورٹس میں، عدالتوں میں۔ تو اس حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ بہت سے ایسے لوگ آئندہ کچھ دنوں میں منظر عام پر آئیں گے جو تحریک انصاف سے لا تعلقی کا اظہار کریں گے اور 9 مئی کے واقعات پر تفصیلی طور پر بات کریں گے۔ یہ 3 اہم باتیں تھیں جو اس وی لاگ میں آپ کے ساتھ میں نے کی۔ نواز شریف نے واپس پاکستان نہیں آنا کیوں مسلم لیگ نون میں بہت زیادہ پھوٹ پڑی ہوئی ہے۔ حمزہ شہباز کے بس کی بات نہیں رہی، نہ شہباز شریف کے بس کی بات ہے۔ حمزہ شہباز شریف صاحب کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ ایم این ایز کو منائے، لیکن ایم این ایز ان کو گھاس نہیں ڈالتے، وہ صرف اور صرف نواز شریف سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون میں جب تک ٹوٹ پھوٹ ختم نہیں ہوگی، بہت مشکل ہے کہ میاں نواز شریف جو چاہ رہے ہیں کہ ان کا تاریخی استقبال ہو، وہ تاریخی استقبال ہونا چاہیے۔ وہ بہت مشکل نظر آ رہا ہے ہمیں آئندہ دنوں میں۔ اب تک کے لیے عباس شبیر کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔